अप्रैल 2025 में इमरान खान के 28 जो 28 ट्वीट्स हैं उनको लेके एक मरतबा दोबारा फिर ट्विटर को यानी कि एक्स को एक लेटर लिखा गया और कहा गया कि जी ये जो 28 ट्वीट्स हैं इमरान खान के ये ऐसे हैं जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो सकता है। सुहेल आफरीदी और केपीके का जो बुखार है वो मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा के सर से उतरता नहीं है। आज भी मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा एक जगह पे खड़ी हुई थी, एक तकरीब थी पंजाब में, और वहां पे फरमा रही थी कि मुझे केपीके से एक बंदे ने एक वीडियो शेयर की। उस वीडियो में कुछ यूं था कि उसका एक बच्चा था और बच्चे को कोई बीमारी थी और उसने कहा, उसने वीडियो बनाई बाजार में खड़े होकर, उसने मुझे सेंड की और कहा कि काश कि हमारी वजीर आला मरियम नवाज होती। अभी तकरीबन 2.5 लाख लोग ऐसे हैं जिन्हें हम मलंग कहते हैं, जिन्हें हम बेघर कहते हैं, बेआसरा कहते हैं, गरीब लोग जिन्हें हम कहते हैं। लाहौर में 2.5 लाख लोग ऐसे हैं जो सड़कों के किनारे आपको मिलेंगे। उनके लिए इमरान खान ने एक पनाहगाह बनाई थी जिसमें गर्म बिस्तर, साफ सुथरा खाना, साफ सुथरे वॉशरूम्स, नहाने का बंदोबस्त किया गया था। नाज़रीन, हुकूमत ने सिर्फ इसलिए क्योंकि वो इमरान खान का प्रोजेक्ट है, हुकूमत ने वो बंद कर दिया। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। इमरान खान के ऊपर 3 मरतबा इमरान खान का जो सोशल मीडिया है, जो ट्विटर अकाउंट है, उस पर 3 मरतबा हमला किया गया। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं और जो साइबर क्राइम एजेंसीज़ हैं, इन्होंने 3 मरतबा ट्विटर को एक पैगाम लिखा। पहली मरतबा 2022 में ट्विटर को ये लिखा गया कि इमरान खान का जो ट्विटर अकाउंट है उसको बंद कर दिया जाए, लेकिन नाज़रीन इसके जवाब में ट्विटर ने इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल भी इस तरह का कोई भी जो आज़ादी इजहार राय की जो गर्दन है वो हम नहीं दबाएंगे। इसके बाद जब 2024 में इमरान खान को साइफर केस और इद्दत निकाह केस और दूसरे केसेस में सज़ा दी गई, तो एक मरतबा फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ट्विटर को एक मरतबा दोबारा फिर एप्लीकेशन लिखी गई और कहा गया कि इमरान खान का अकाउंट बंद करें, जिसका जवाब सेम वही आया जो पहली मरतबा आया था। नाज़रीन, तीसरी मरतबा 2025 में अप्रैल 2025 में इमरान खान के 28 जो 28 ट्वीट्स हैं उनको लेके एक मरतबा दोबारा फिर ट्विटर को यानी कि एक्स को एक लेटर लिखा गया और कहा गया कि जी ये जो 28 ट्वीट्स हैं इमरान खान के ये ऐसे हैं जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो सकता है, तो आप ये करें कि ये जो ट्वीट्स हैं इनको ब्लॉक करें और इमरान खान का अकाउंट भी ब्लॉक कर दें। नाज़रीन, उन 28 ट्वीट्स में से ओनली वन, सिर्फ एक ट्वीट ऐसा था जिसको कि एक्स ने या ट्विटर ने बैन किया, अदरवाइज जो बाकी सारे ट्वीट्स थे 27 के 7 वो वैसे ही एग्जिस्ट करते रहे। नाज़रीन, ये वो कोशिशें हैं जो जिस तरह से इमरान खान को जेल में ताड़ा गया, रखा गया, बगैर किसी केस के, बगैर किसी सबूत के और बगैर किसी आईनी रेफरेंसेस के इमरान खान को जेल में पकड़ लिया गया। पहली मरतबा गिरफ्तारी हुई, फिर उसके बाद हमने देखा किस तरह वो गुड टू सी यू वाला फार्मूला हुआ और इमरान खान साहब रिहा हो गए। फिर उसके बाद जजिस को कंट्रोल किया गया और इमरान खान को ऐसे जाल में फंसाया गया जहां से इमरान खान निकल ही नहीं सके। आज तीसरा साल अप्रोक्सीमेटली मुकम्मल होने वाला है। उसके बाद नाज़रीन, अगर हम बात करें इमरान खान को आईनी हक देने की, यानी कि केसेस को या वकला के साथ मिलने की, तो वो भी बंद कर दिया गया है। कल सलमान अकरम राजा ने कहा कि अक्टूबर में मेरी इमरान खान के साथ जब मुलाकात हुई तो उसके बाद आगे नवंबर में हमारा एक केस लगना था, तो मैं जब जज साहब के सामने पेश हुआ तो मैंने कहा तो मेरी तो इमरान खान के साथ अक्टूबर में आखिरी मुलाकात हुई है। तो उन्होंने कहा जी कि ये जो सरकारी वकील हैं, जो हुकूमत है, वो ये कहती है कि आपने अक्टूबर में इमरान खान से मुशावरत मुकम्मल कर ली थी और उसके बाद आपको ज़रूरत नहीं थी। सलमान अकरम राजा ने कहा कि एक ऐसा केस जो कि नवंबर में लगना था, मैंने अक्टूबर में इमरान खान के साथ उसकी मुशावरत किस तरह से कर ली। नाज़रीन, ये पाकिस्तान का जो पाकिस्तान का अदालती निज़ाम है, पाकिस्तान का आईनी और कानूनी जो निज़ाम है, उसके ऊपर ये एक, आप ये कहें कि ये एक बहुत बड़ा थप्पड़ है कि एक ऐसा केस जो कि नवंबर में जाके लगना है, तो इमरान खान के वकील को आप अक्टूबर में मुलाकात हुई और आप कह रहे हैं कि अक्टूबर में इमरान खान के साथ उसने मुशावरत कर ली। नाज़रीन, प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और सुहेल आफरीदी और केपीके का जो बुखार है वो मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा के सर से उतरता नहीं है। आज भी मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा एक जगह पे खड़ी हुई थी, एक तकरीब थी पंजाब में, और वहां पे फरमा रही थी कि मुझे केपीके से एक बंदे ने एक वीडियो शेयर की। उस वीडियो में कुछ यूं था कि उसका एक बच्चा था और बच्चे को कोई बीमारी थी और उसने कहा, उसने वीडियो बनाई बाजार में खड़े होकर, उसने मुझे सेंड की और कहा कि काश कि हमारी वजीर आला मरियम नवाज होती, तो फिर मैंने उसका इलाज का बंदोबस्त किया। नाज़रीन, केपीके में इस वक्त और जो सिचुएशन है वो पंजाब से 1000 गुना बेहतर है। उसकी एक सबसे बड़ी एक फैक्ट जो है वो ये है
کہ وہاں کے لوگوں کو 10 لاکھ روپے علاج معالجے کے لیے حکومت کی طرف سے ہیلتھ کارڈ دیا جاتا ہے. بیچارے پنجابیوں کا جو ہیلتھ کارڈ تھا وہ تو آپ نے بند کر دیا. تو کس طرح سے آپ کہہ سکتی ہیں کہ آپ ان کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں گی؟ آپ تو اپنے پنجابیوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو پروجیکٹ شروع کیے گئے تھے وہ سارے کے سارے بند کر دیے. ناظرین، آج جو موسم ہے باہر وہ انتہائی طوفانی ہے، سردی ہے، باہر دھند ہے، ابھی بارش بھی ہو سکتی ہے. ایسی صورتحال میں اگر آپ لاہور نکلیں تو ایک محتاط اندازے کے مطابق تقریباً 2.5 لاکھ لوگ ایسے ہیں جنہیں ہم ملنگ کہتے ہیں، جنہیں ہم بے گھر کہتے ہیں، بے آسرا کہتے ہیں، غریب لوگ جنہیں ہم کہتے ہیں. لاہور میں 2.5 لاکھ لوگ ایسے ہیں جو سڑکوں کے کنارے آپ کو ملیں گے. ان کے لیے عمران خان نے ایک پناہ گاہ بنائی تھی جس میں گرم بستر، صاف ستھرا کھانا، صاف ستھرے واش رومز، نہانے کا بندوبست کیا گیا تھا. ناظرین، حکومت نے صرف اس لیے چونکہ وہ عمران خان کا پروجیکٹ ہے، حکومت نے وہ بند کر دیے. اور آج وہ جو بیچارے لوگ ہیں وہ بے سر و سامانی کے عالم میں بے آسرا سڑکوں کے کنارے آپ کو جگہ جگہ ملیں گے. اب تو بلکہ حکومت نے مزید سختی کر دی ہے، رات کو سڑکوں کے کنارے سونے پر بھی پابندی عائد کر دی ہے. تو اب وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اگر کوئی ویلفیئر سٹیٹ ہے تو پھر آپ بتائیں. شہریار افریدی نے آج اسمبلی میں تقریر کی، انہوں نے کہا کہ آج ہمارے ساتھ جو کچھ یہ کر رہے ہیں نا نون لیگ والے، یہ کل کو پچھتائیں گے. طلال چودھری کو انہوں نے نام لیا اور طلال چودھری کے اوپر کل سے بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. اسد کیسر نے بھی کیا، آج شہریار افریدی نے بھی کیا. انہوں نے کہا کہ طلال چودھری کو کے پی کے جیوگرافیکل جو کنڈیشن ہے اس کے بارے میں قطعاً کوئی علم نہیں ہے. وہاں پہ وہ جو بیچارے وہاں سے جو مہاجرین ہوتے ہیں جہاں پہ آپریشن شروع ہوتا ہے تو ان کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کی ریہیبلیشن کے لیے جو پروسیس ہوتا ہے وہ کے پی کے گورنمنٹ کرتی ہے. پنجاب کی گورنمنٹ کو یا مرکز کی گورنمنٹ کو ان کے بارے میں ان کے مسائل کا ادراک ہی نہیں ہوتا. اور یہ بالکل درست کہا گیا. ظاہر سی بات ہے، ایک تو وہ پشتون ہیں، پختون ہیں، پٹھانوں کی جو رسم و رواج ہیں وہ مختلف ہوتے ہیں. پھر بیچارے جس طرح شہریار فرید نے کہا کہ اگر کوئی لاہور کے گلبرگ میں آپ کو شام کو اعلان کر دیا جائے کہ آپ نے یہ علاقہ خالی کرنا ہے تو آپ کیسے خالی کریں گے 2 گھنٹوں میں؟ آپ کہاں جائیں گے؟ اس طرح سے اگر انہوں نے کہا اسلام آباد میں کسی مرکز I8 یا I9 کو حکم دے دیا جائے کہ خالی کر دیں، کیسے کریں گے آپ؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے. تو ناظرین، یہ جو کرٹیسزم ہے حکومتی وزراء کے اوپر تو یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا کسی دور میں ایک مرتبہ وہ سید مشاہد حسین صاحب جو ہیں وہ اسمبلی میں کھڑے ہوئے تھے نون لیگ کی جانب، انہوں نے کہا تھا پی ٹی آئی والوں کو کہ آپ روئیں گے آپ کو کندھا نہیں ملے گا. آج پی ٹی آئی والے رو رہے ہیں نا، کندھا نہیں مل رہا. اس طرح سے اب پی ٹی آئی والے یہ کہتے ہیں کہ کل کو آپ روئیں گے آپ کو کندھا نہیں ملے گا. لیٹس سی دیٹ کہ یہ جو نظام ہے. ناظرین، بہت بڑی خبر، ایک بہت بڑے بریکنگ نیوز انکشاف سہیل، جو ہمارے بڑے ایک صحافی ہیں سہیل بڑائی صاحب، انہوں نے کہا کہ عمران خان واپس آئے گا. کبھی نہ کبھی تو یہ نظام رول بیک ہوگا. یہ تو ہے ہی نہیں کہ کیا اس نظام نے آب حیات پیا ہوا ہے. یہاں پہ بڑے بڑے فن خاں سورما جو ہیں وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچ گئے. اور کوئی بھی جو رجیم ہوتی ہے اس کا ایک اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے، اور اگر عمران خان زندہ رہا تو پھر وہ ایک ایک کو دیکھ لے گا، پھر تو ریونج ہوگا، کیوں نہیں ہوگا. تو ناظرین، یہ پاکستان کی صورتحال ہے. اور اگر کلیکٹیولی جو خبریں ہیں وہ یہی ہیں کہ وقتی طور پہ حکومت سٹیبل لگتی ہے، لیکن حکومت کے لیے جو 2 چیلنجز ہیں وہ آج بھی ننگی تار کی طرح کھڑے ہیں. سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے عمران خان، اور جو دوسرے نمبر پہ مسئلہ ہے وہ ہے معاشی بحران. آج شہباز شریف صاحب نے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہاتھ بھی ملایا اور ان کے کان میں سرگوشی بھی کی اور ساتھ میں ایک اشارہ بھی کیا. اشارہ غالباً انہوں نے فیلڈ مارشل کی جانب کیا ہوگا کہ وہ بیٹھے عاصم منیر صاحب، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہمارے پاس پوری دنیا کو دکھانے کے لیے سوائے فیلڈ مارشل کے اور کچھ بھی نہیں ہے. اللہ کرے کہ یہ جو حالات ہیں یہ بہتر ہو جائیں. اگر آپ میری جو ویورز ہیں آپ بتائیں کیا پاکستان کے پاس کچھ دکھانے کے لیے اور ہے، ہاں یا نہیں؟ نیچے کمنٹ کر کے ضرور جواب دیں. اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.